सभी ऑडियंस को सलाम, आदाब, नमस्कार। ईरान और अमेरिका के दरमियान इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के सिलसिले में ज़रूरी इक़दामात अंजाम दिए जा चुके हैं और ज़रूरी इक़दामात का मैं थोड़ी सी वजाहत करूँगा कि क्या क्या हुआ है मुज़ाकरात तक पहुँचने के लिए और उससे पहले क्या हुआ, वो भी एक दिलचस्प दास्तान है। अभी मुज़ाकरात होंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने जर्मन वज़ीर ख़ारजा से बातचीत करते हुए ये कहा कि बिल्कुल भी हमें भरोसा नहीं है, हम मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठ रहे हैं, लेकिन इस आलम में कि हमें किसी तरह का भी ट्रस्ट नहीं है अमेरिका पर, अमेरिका के वादों पर, अमेरिका की बातों पर। तो हुआ भी यही, असल में मैं यही कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। ईरान की तरफ से देखिए, जब जंग बहुत शिद्दत के साथ जारी थी, अमेरिका की तरफ से धमकियों पे धमकियाँ आ रही थी कि सिविलाइजेशन को मिटा देंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने जो बयान दिया आपके पेश नज़र, उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। उन हालात में अमेरिका ने पहले एक 15 पॉइंट्स का एक प्रपोज़ल दिया, ईरान ने उसको मुस्तरद कर दिया। फिर ईरान ने इसके जवाब में 10 पॉइंट का अपना प्रपोज़ल दिया और उसमें अपने मुतालबात ईरान ने रखे और अमेरिका को मानना पड़ा, तस्लीम करना पड़ा। डोनाल्ड ट्रंप ने ख़ुद कहा कि हमने ये जो 10 पॉइंट का प्रपोज़ल है ये वर्केबल है, इस पे हम बातचीत कर सकते हैं और इस पे बात हो सकती है, किसी नतीजे तक पहुंचा जा सकता है। तो अमेरिका को कबूल करना पड़ा। अब ये एक लंबी बहस है कि क्यों कबूल किया अमेरिका ने। इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। बहुत मुख्तसर तौर पर ये कि अमेरिका ने ये जंग शुरू की थी तो उसको अंदाज़ा ये था, डोनाल्ड ट्रंप को ऐसा लगा था और नेतन्याहू ने जिस तरह की तस्वीर उन्हें दिखाई थी कि 2, 3, 4 दिन के अंदर, मैक्सिमम हफ्ते भर के अंदर ये जंग ख़त्म है और ईरान के तेल पर आपका कब्ज़ा हो जाएगा, आप इसको आराम से मैनेज करेंगे, जैसे वेनेजुएला के तेल को हथिया लिया है डोनाल्ड ट्रंप ने। तो वो तो इसके लिए तो बहुत वो खुश थे कि ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट हो जाएगी पूरी ज़िंदगी की। तो इस तरह का उनको एक ख्वाब दिखा के इस जंग में लाया गया था और जंग लेकिन इस तरह से आगे नहीं बढ़ी और जंग में जो कुछ हुआ वो आपने देखा कि ईरान ने किस तरह से जवाब दिया, किस तरह से टारगेट्स हिट किए, किस तरह से ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को बंद कर दिया और किस तरह से ईरान ने स्ट्रेट ऑफ बाबुल मंदब को बंद करने की तैयारी कर ली थी और इसका ऐलान भी कर दिया था। तो जब ये सूरत हाल हो गई तो डोनाल्ड ट्रंप के पास जंग जारी रखने का कोई रास्ता बचा नहीं था। वो कहते रहे कि हमारे पास इतने एयरक्राफ्ट हैं और ऐसे बॉम्ब हैं और ऐसे मिसाइल हैं, टॉमोहॉक और हेलफायर और पता नहीं क्या क्या, लेकिन प्रैक्टिकली ये हो रहा था कि वो बेशक ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा रहे थे, ईरान में लोगों को कत्ल कर रहे थे, लेकिन जो उनका मकसद था जंग करने का, ज़ाहिर एक मकसद होता है, वो मकसद कहीं से भी हासिल होता नज़र नहीं आ रहा था। डोनाल्ड ट्रंप को इसलिए पीछे हटना पड़ा और सिर्फ यही नहीं बल्कि इसके जंग के नतीजे में जो हालात बने उससे पूरी दुनिया की इकॉनमी पर प्रेशर आया और ख़ुद अमेरिका की इकॉनमी पर प्रेशर आया। यहाँ तक बात कही जाने लगी कि अगर ये लंबा खिंचता ये युद्ध और ये जंग थोड़ी लंबी चलती तो बहुत ज़्यादा मुमकिन था कि पूरा वर्ल्ड, पूरी दुनिया रिसेशन में चली जाती, अमेरिका की भी बहुत ही दुर्गत हो जाती। बल्कि यहाँ तक कह रहे हैं कि अभी इतने दिन भी जो जंग चली है इसके आफ्टर शॉक्स अभी कुछ दिन के बाद और पता चलेंगे कि इसकी मरम्मत हो पाएगी, जो क्रैक्स पड़ गए हैं इकॉनमी में उसका इलाज हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, ये भी देखने वाली बात होगी। तो इन हालात में डोनाल्ड ट्रंप को मजबूर होना पड़ा, इसलिए कि यहाँ फ्रंट पे वो कुछ भी हासिल नहीं कर पा रहे थे, सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचा रहे थे, लोगों को मार रहे थे, लेकिन मकसद कोई पूरा नहीं कर पा रहे। जंग का जो मकसद था, अमेरिका के अंदर मुखालफत बढ़ती जा रही थी, उनको ओहदे से हटाने के लिए वो सरगर्मियाँ तेज़ हो गई थी। ख़ुद उनका अपना जो सपोर्ट बेस है मागा, उसमें सवाल उठने लगे थे, उनके सपोर्टर जो मीडिया में लोग थे वो सवाल उठाने लगे थे। तो इस तरह के हालात बन गए। डोनाल्ड ट्रंप के एक तो रिपोर्ट यहाँ तक आई कि डोनाल्ड ट्रंप आखिर में ये हो गया था कि कई मुल्कों के रहनुमाओं से वो फ़ोन पे बात करके गिड़गिड़ा रहे थे कि किसी तरह से इस जंग को रुकवाओ इज़्ज़त के साथ, यानी उनकी इज़्ज़त बच जाए। तो इस तरह के हालात में डोनाल्ड ट्रंप ने ये कबूल किया कि जो ईरान का 10% का जो ड्राफ्ट है या प्रपोज़ल, जो भी उसे नाम दीजिए, उसकी बेस पर हम बात करेंगे। लेकिन अब क्या हुआ कि जब ये
اس پہ سیز فائر کے لیے ایران نے آمادگی کا اعلان کر دیا، اسرائیل نے لبنان پر اٹیک کر دیا، اور لبنان میں بیروت پر اٹیک کیا اور دوسری جگہوں پر دیگر علاقوں میں اٹیک کیا۔ ایک حصہ تو ساؤتھ لبنان ہے، ساؤتھ لبنان وہاں جہاں جنگ چل رہی تھی۔ بیروت کا حساب الگ ہے، بیروت جو وہاں کا دارالحکومت ہے اس کا حساب الگ، اس پر اٹیک کرنے کا مطلب دوسرا ہوتا ہے، وہ میں وضاحت کروں گا۔ بیروت کے علاوہ دیگر شہروں پر حملے کرنے کا مطلب دوسرا ہوتا ہے، اس کا ایک الگ مفہوم ہے۔ تو ہر ریڈ لائن کو کراس کرتے ہوئے نتن یاہو نے بیروت پر حملے کیے، اور بیروت کے سارے علاقوں میں حملے کیے، ان علاقوں میں جہاں پر ساؤتھ لبنان سے لوگ ڈسپلیس ہو کے جا کے پناہ لے کے جہاں پر رہ رہے تھے۔ اسی لیے یہ ہوا کہ ان حملوں میں بہت ہی بڑا حملہ کیا۔ تاریخ کا کہتے ہیں کہ 1982 میں جب لبنان پر اسرائیل نے قبضہ کر لیا تھا، اس کے بعد سے لے کر اب تک کی یہ سب سے بڑی ہوائی حملے کی کارروائی تھی۔ اس میں 50 کی تعداد کم سے کم بتائی جا رہی کہ جو فائٹر جیٹس وہ شامل ہوئے تھے۔ ہر فائٹر جیٹ کے پاس 2 سے زیادہ میزائل اور بم تھے، انہوں نے وہ ڈراپ کیے، اور کہتے ہیں کہ 160 جگہوں کو انہوں نے نشانہ بنایا ان فائٹر جیٹس نے، اور 300 سے زیادہ اس میں لوگ شہید ہوئے، بہت سارے اس میں بے گناہ لوگ بہت مارے گئے۔ اور اس میں اس بار جو ٹارگیٹس دیے تھے، جو وہاں کی امان جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے اسرائیل کی، ٹارگیٹس اس نے دیے تھے۔ امان انٹیلیجنس ایجنسی ہے، اور لبنان کے اندر ان کے وہ ہیں ایجنٹس جن کے ذریعے وہ کام کرتی ہے۔ تو اس نے اس بار جو ٹارگیٹس دیے تھے وہ ٹارگیٹس نہیں تھے کہ جہاں حزب اللہ کے لوگ، ان کے دیکھیں ایک اصطلاح ہے، اگر ان کو کوئی ایسی جگہ پتہ چل جاتی جہاں حزب اللہ کے لوگوں کا آنا جانا ہے، تو اس کو وہ ریڈ زون یا ریڈ ایریا یا ریڈ پوائنٹ کہتے ہیں، یعنی اس کو ضرور ہٹ کرنا ہے۔ جہاں ایسا کچھ ہے کہ حزب اللہ کے لوگ کبھی آ گئے، مہینے میں ایک بار آ کے چلے گئے، بس اس طرح کا ہے، تو عام طور پہ اس کو وہ اورینج پوائنٹ کہتے ہیں، لیکن اس پہ اٹیک نہیں کرتے۔ وہ اس کوشش میں رہتے کہ اس کو پکڑے کسی طرح سے، اور اس کے ذریعے سے باقی اور لوگوں کا پتہ لگائیں، پھر وہاں پر یعنی کوئی ریڈ پوائنٹ کا پتہ لگائیں اور وہاں پر اٹیک کریں۔ کچھ ایسے ایریے تھے جو وائٹ جن کو کہتے ہیں، جہاں حزب اللہ کے کسی کا آنا جانا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اس بار جو انہوں نے ہٹ کیا وہ تینوں طرح کا، اور ٹارگیٹس جو دیے تھے وہ امان انٹیلیجنس ایجنسی نے دیے تھے، لیکن اس سے یہ پتہ چلا کہ جان بوجھ کے لوگوں کو قتل کرنا اس کارروائی میں مقصود تھا، اور یعنی ارادے کے ساتھ، منصوبے کے ساتھ لوگوں کو قتل کیا اسرائیل نے۔ کیوں قتل کیا، ہم اس پہ تھوڑی سی بات کریں گے۔ تو جب اٹیک کر دیا لبنان پر اسرائیل نے، ایران نے اس پر اعتراض کیا، اور ایران کے اندر دباؤ بڑھ گیا کہ ہمیں فوراً اس کا جواب دینا ہے، اسرائیل کو ہمیں مارنا ہے، اسرائیل پہ ہمیں اٹیک کرنا ہے۔ اور خبریں جو آئیں وہ یہ کہ انہوں نے میزائل تیار کر لیے تھے۔ میزائل پہ آپ نے دیکھا کہ ایرانی جب میزائل فائر کرتے تھے IRGC کے لوگ، تو اس پہ کوئی نہ کوئی میسج لکھتے تھے، کبھی وہ لوگوں کا شکریہ، کبھی کوئی جو اسرائیل یا امریکہ کے ظلم کا شکار بنا ہے، کوئی ہستی، کوئی شخص کیا یا کوئی گروپ، تو اس کا نام لکھتے تھے کہ اس کے نام پر، یا کسی لوگوں نے مدد اگر کی ہے، ایران کی جیسے لوگوں نے مدد کی، تو کبھی اس پہ لکھتے تھے ان کا شکریہ، ایک میسیج اس پہ۔ تو اس پہ وہ سب چسپاں کر دیے تھے، وہ اسٹیکر اس پہ میزائلوں پر انہوں نے لگا دیے تھے، فائر کرنے کے لیے پوری طرح سے تیار تھے۔ کہ اس بیچ میں پاکستان کے ذریعے سے میسیج امریکہ کا آیا کہ حملہ ایران نہ کرے، ہم اسرائیل کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف اس کے ساتھ یہ ہوا کہ JD وینس نے، امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ نے، اور امریکن پریزیڈنٹ نے اور باقی لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ لبنان اس کا حصہ نہیں ہے، اس سیز فائر کا حصہ لبنان نہیں ہے۔ لیکن جبکہ ایران نے جو 10 پوائنٹ دیے تھے اس میں لبنان کا ذکر پوری طرح سے تھا کہ سارے جو فرنٹس ہیں، صرف لبنان نہیں، سارے فرنٹس ہیں، اس میں عراق بھی اور یمن بھی شامل ہے، وہاں پر ایک ساتھ سیز فائر ہوگا۔ تو جب یہ شروع کیا JD وینس کی طرف سے، امریکنز کی طرف سے، یہ چیزیں شروع ہو گئیں کہ نہیں لبنان اس سے باہر ہے، اور انہوں نے پھر یہ بھی بیان دیا کہ اور یہ تو بڑی حماقت کی بات ہوگی کہ ایران لبنان کی وجہ سے سیز فائر کے لیے بات چیت کی ٹیبل پر نہیں آیا۔ ایران نے سیدھے کہہ دیا تھا کہ 2 بلکہ 3 شرطوں کی مخالفت ہو گئی ہے، لہٰذا ہم مذاکرات کے لیے نہیں آ رہے ہیں۔ اسلام آباد میں جو طے ہوا تھا کہ مذاکرات کے لیے ایرانی ٹیم جائے گی اور امریکن ٹیم آئے گی، ایران نے اعلان کر دیا کہ ہم نہیں جا رہے ہیں مذاکرات کے لیے۔ اور اس میں 3 چیزیں یہ تھی کہ ایک لبنان پر حملہ،
दूसरा अमेरिका की तरफ से ये कहा जाना कि ईरान में एनरिचमेंट बिल्कुल नहीं होगा, और तीसरा ईरान की फ़ज़ाई हदूद में उन्होंने ड्रोन्स भेजे थे, इजराइल ने ख़ास तौर पे ड्रोन भेजे थे। ये कह के उन्होंने कह दिया कि हम अब बातचीत के लिए नहीं आ रहे हैं। उससे फिर इजराइल पर यह दबाव पड़ा कि नहीं, उसको हमले रोकने पड़ेंगे। इजराइल ने बहुत ही मुश्किल से, यानी इजराइल को हरगिज़ ये दिल नहीं चाह रहा था कि वो मान जाए, हमले रोक दे, लेकिन उसको हमले रोकने पड़े, कम करने पड़े। और कम करने के साथ साथ फिर ये करना पड़ा उनको कि साउथ लेबनान में हमले महदूद करने पड़े। देखिए, साउथ लेबनान का वो रीजन है जहाँ पर झड़पें इधर इस दौरान, ये पूरी जंग के दौरान चल रही थी। वहाँ का अच्छा खासा एरिया खाली किया जा चुका था, लोग वहाँ से हट गए थे, तो वो जंग का एरिया है, वहाँ की सूरत हाल अलग है। लेकिन बैरूत बिल्कुल ही, वहाँ पर जो लोग वहाँ से डिस्प्लेस होकर आए हैं वो लोग ने बैरूत पे पनाह ली हुई है। तो जो बैरूत पे हमले कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा लोग मारे जा रहे थे। तो उसमें फिर ये कहना शुरू कर दिया अमेरिकन की तरफ से, ये कहा गया कि भाई जो हमने लेबनान की बात की थी तो हमारे जहन में बैरूत था कि हम बैरूत पे हमले नहीं होंगे, इजराइल बैरूत पे हमले नहीं करेगा, लेकिन साउथ लेबनान में हमले करेगा। इसका जवाब ईरानियंस ने क्या दिया? देखिए, दो चीज़ें हुई। एक तो ईरान ने कहा कि भाई दो चीज़ें ऐसी थीं, शर्तें कि जो मुज़ाकरात शुरू होने से पहले अमेरिका को पूरी करनी थी। दो शर्तें। एक शर्त ये थी कि अमेरिका के वजह से ईरान की जो एसेट्स, ईरान के जो एक बड़ी रकम दूसरे मुल्कों के बैंकों में सीज़ है, उसको रिलीज़ किया जाए, कतर के बैंक में और कुछ जगहों पर। एक ये थी कि आपको रिलीज़ करना है, और दूसरे वो हिजबुल्लाह पर हमले के आपको ये बंद करना है। और इसके एवज़ ईरान ने ये वादा किया था कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, इससे हम जो शिप्स और टैंकर्स हैं उनको जाने देंगे। किस तरह से जाने देंगे? कोऑर्डिनेशन के साथ, टोल टैक्स वसूल करके, जो ईरान ने उसके लिए मुअय्यन कर रखा है अभी, इस तरह से जाने देंगे। लेकिन जब अमेरिका की तरफ से ये हुआ, पहले तो उन्होंने कहा कि लेबनान शामिल नहीं है, फिर उन्होंने कहा कि नहीं चले, लेबनान में मतलब बैरूत शामिल नहीं है, सऊदर लेबनान में, लेकिन इजराइल हमले करेगा। ईरान ने उसके जवाब में क्या किया कि ठीक है, आप सऊदर्न लेबनान पर हमले कर रहे हैं, तो हम भी ये कह रहे हैं कि हमने कहा था कि हम शिप्स को जाने देंगे, तो हम वो शिप्स जाने देंगे जिन पे कंटेनर लदे हुए हैं, लेकिन वो शिप्स जिन पे ऑयल या गैस यानी जो टैंकर हैं वो हम नहीं जाने देंगे। ईरान ने रोक दिया। तो अब तक देखिए टैंकर नहीं गुजर पा रहे हैं यहाँ से, यानी आज की भी जो रिपोर्ट है उसमें शिप्स तो गए जिन पे कंटेनर लदे हैं, जिस पे अनाज है, दूसरी तरह की चीज़ें, लेकिन एनर्जी वाली चीज़ें ईरान ने रोक रखी हैं। क्यों? ताकि ये जो सऊदर्न लेबनान है वहाँ पर इजराइल के हमले वो भी बंद हो। तो ये एक काफ़ी बड़ा कार्ड ईरान के हाथ में आया है। तो इसके बाद अच्छा, इस बीच देखिए रॉयटर्स से खबर आई, रॉयटर्स ने एक ख़बर ये दी कि अमेरिकन ने ऐलान किए बगैर ईरान की एसेट्स जो सील हैं उनको रिलीज़ करने के लिए इजाज़त दे दी है, बल्कि रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। तो ईरान को आप ये देखेंगे पहला मौका, अमेरिका की शायद पूरी हिस्ट्री में ये पहला मौका हो रहा है होगा कि जब वो मुज़ाकरात बातचीत से पहले पेशगी शर्त मान रहा है और उस पर अमल करने पर मजबूर हुआ है। क्यों ऐसा मजबूर हुआ है? इसलिए मजबूर हुआ है कि जंग के मैदान में बेदस्तपा हो गया था अमेरिका और अपना कोई मकसद हासिल नहीं कर सका था। अमेरिका की कोशिश ये रहती हमेशा कि वादे करे, और वादा करके भी आपने देखा, मैंने जो मिसाल दी कि किस तरह लेबनान को अलग करना चाह रहे थे। अच्छा, ईरान का ये था मसला कि ईरान को तजर्बा पिछले कई बरसों से अमेरिका के सिलसिले में ये है कि अमेरिका की किसी बात पे भरोसा नहीं करना है। अगर हम कुछ कर रहे हैं उसके एवज़ आप क्या कर रहे हैं अभी करके दिखाइए, ये ईरान की स्ट्रेटेजी है। तो ईरान ने, बल्कि एक मिसाल भी यहाँ दी जाती है कि अमेरिका के सिलसिले में यहाँ पर सोच ऐसे कि जैसे आप कभी किसी चोर से हाथ मिलाने अगर जाएँ तो हाथ मिलाने की मसला है ईरान में कि हाथ मिलाने के बाद अपनी उंगलियाँ आप गिनते हैं कि कहीं वो उंगलियाँ तो नहीं उसने चोरी कर ली हैं। अब ये सूरत हाल थी। इस तरह से ईरान इन हालात में और इस अंदाज से मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठा है। आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईरान में और ईरान की टीम में कितना कॉन्फिडेंस है। दूसरी बात यह है कि एक तरफ वो मुज़ाकरात के लिए गए हैं, ईरान की तरफ से मुज़ाकरातकार, वार्ताकार, दूसरी तरफ ईरान की पब्लिक सड़कों पर है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं, अगर जंग की सूरत हाल
پھر سے پیدا ہوتی ہے اور یہ سیز فائر جو فریجائل ایسے ہی ہے اور ختم ہو جاتا ہے، تو ہم سپورٹ کریں گے، ہماری فورسز پوری طرح سے محاذ سنبھال کے وہ اچھی طرح سے جو ایگریسرز ہیں ان کو جواب دیں گے۔ تو اس طرح کے ماحول میں مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اس سے یہ ہے کہ جو ایران کی وارتاکار ٹیم ہے اس کے حوصلے بلند ہیں، جو مثالیں ہم نے دی کہ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کتنا کانفیڈنس ہے ان کا۔ آپ دیکھیے کہ میں ایک چیز اور بتاؤں، ایک یہاں تک ہو گیا تھا، بہت دلچسپ ہے، جے ڈی وینس امریکہ کی طرف سے لیڈ کر رہے ہیں وہاں کی جو ٹیم ہے اس کو، بڑی لمبی چوڑی ٹیم ہے، 300 لوگ آئے ہیں اس میں، البتہ سیکیورٹی والے اور پروٹوکول کے لوگ بھی ہیں اور بہت سارے لوگ ہیں، 300 لوگوں کی ٹیم ہے۔ جے ڈی وینس اپنی فلائٹ سے روانہ ہو گئے، قریب 18 گھنٹے کا سفر ہے اسلام آباد پہنچنے تک کا۔ جب وہ روانہ ہو گئے اور کچھ گھنٹے بھی گزر گئے، ایران کی ٹیم کو ایران سے پاکستان پہنچنے میں میکسیمم 2.5 سے 3 گھنٹے لگنے ہیں، اس سے زیادہ تو لگنا نہیں ہے۔ ایران کی ٹیم روانہ ہوئی، ایئرپورٹ پہنچی، کہاں؟ تہران میں ایئرپورٹ پہنچی، اور ایئرپورٹ سے پھر لیکن انہوں نے وہ فلائٹ موجود لیکن وہ سوار نہیں ہوئے، اور وہاں پر یہ دوبارہ پھر سے ٹویٹ کیا، باقاعدہ ٹویٹ کیا ایران کی ٹیم کے جو لیڈ کر رہے ہیں پارلیمنٹ اسپیکر محمد باقر قالیباف، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ اگر یہ دونوں شرطیں پوری نہیں ہوتی ہیں، یعنی لبنان پر حملے نہیں رکتے ہیں اور ایران کے ایسٹس اگر ریلیز نہیں ہوتی ہیں تو ہم نہیں آ رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ یہ کتنا بڑا انہوں نے داؤں کھیلا اور اپنی ساکھ کو انہوں نے داؤں پہ لگایا کہ امریکہ اگر ریلیز نہیں کرتا تو یہ ہوتا کہ وہ ایئرپورٹ سے واپس آتے، انہوں نے ایسی دھمکی دی تھی اور امریکہ کو چیز ماننی پڑی۔ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح کی اس وقت صورتحال ہے، کتنے کانفیڈنس کے ساتھ ایران کی ٹیم نے اس میں شرکت کی ہے۔ اب اس بیچ ایک چیز اور ہوئی ہے، وہ ہے جے ڈی وینس۔ جے ڈی وینس اس نیگوسیشن میں حصہ لینا اس لیے چاہ رہے تھے کہ اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ چونکہ وہاں کے وائس پریزیڈنٹ ہیں اور وہاں کا ایک پرمپرا رہی ہے کہ جو وائس پریزیڈنٹ رہتا ہے وہ اگلا پریزیڈنٹ وہ بن سکتا ہے، یعنی جب ریپبلکن پارٹی اب نیا کینڈیڈیٹ چننا چاہے گی تو ایک مضبوط امیدوار اس میں جے ڈی وینس ہوں گے۔ تو جے ڈی وینس اگر یہ بات چیت جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ان کا ایک بڑا اچیومنٹ مانا جائے گا کہ جو مقابلہ امریکہ ہار چکا تھا اس کو انہوں نے ایک نتیجے پر پہنچایا۔ کہتے ہیں اسی طرح سے مارکو روبیو کا بھی چانس ہے کہ اگلے بار ہو سکتا ہے کہ وہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے بیچ میں گڑبڑ یہ نہیں کر دی کہ نہیں میں تیسری بار بھی الیکشن لڑوں گا، جس کے چانسز کم بتائے جاتے ہیں لیکن ٹرمپ سے بعید بھی نہیں ہے، تو اگر وہ تیسری بار کے لیے نہیں ضد کرتے تو ان کی جگہ پر جو کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے ریپبلکن پارٹی کی طرف سے وہ جے ڈی وینس یا مارکو روبیو۔ تو مارکو روبیو کو اگر اس میں کامیابی ملتی ہے تو ایک بڑا ان کے لیے ایک اچیومنٹ ہوگا دکھانے کے لیے الیکشن میں۔ اچھا، اب یہ صورتحال ہے کہ آپ اس کو دیکھیے کہ امریکہ بار بار یہ جو کہہ رہا ہے نہیں کس حالت میں پہنچ گیا ہے۔ امریکہ نے جس ملک کے خلاف بھی حملہ کیا، ذرا ایک اس کی صورتحال پہ ایک نظر ڈالیں۔ افغانستان کو آپ دیکھیے، ہم حالیہ اگر عشروں کی بات کریں، حالیہ دشکوں کی بات کریں، افغانستان کو دیکھیے، عراق کو دیکھیے، لیبیا کو دیکھیے، حالیہ دنوں میں وینیزویلا کو دیکھیے۔ امریکہ نے جہاں بھی حملہ کیا ہے وہاں پھر اس نے مذاکرات نہیں کیے ہیں، وہاں سیدھے سیدھے اپنی مطالبات کی لسٹ پیش کی ہے اور منوا لیا ہے، یا اپنے حساب سے جیسا چاہا۔ عراق میں تو انہوں نے وہ اپنا ایک فوجی وہ تعینات کر دیا تھا، جے گارنر یا کون دوسرا کوئی نام تھا مجھے صحیح سے اگر یاد آئے، تو اپنا لے جا کے انہوں نے وہ بٹھا دیا تھا۔ وینیزویلا کو کہہ رہے ہیں ہم اس کو جو ہے وہ چلا رہے ہیں اور اس کو چلائیں گے، اس کا تیل بیچیں گے۔ امریکہ اس طرح سے حملے کے بعد اگر بات کر رہا ہے تو یہ ایک ایکسیپشن ہے، ایک نئی مثال ہے جو آپ کو ایران کے کیس میں نظر آئے گی۔ کیوں نظر آئے گی؟ اس لیے کہ امریکہ اس جنگ کو ہار چکا ہے۔ اسٹریٹ آف ہرمز سے ایران کا کنٹرول ہٹانا امریکہ کو بھی پتہ ہے کہ اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ اچھا، اب اس درمیان ایک چیز اور ہوئی ہے، یہ زبردست ہوئی ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ایک چیز آپ اور دیکھیں گے کہ جے ڈی وینس نے جب یہ بات چیت کے لیے روانہ ہو رہے تھے تو ایک بیان دیا، انہوں نے بیان دیا کہ بھئی یہ تو ایران کی ناسمجھی ہوگی کہ وہ لبنان کی وجہ سے سیز فائر کی بات چیت جو ہے وہ اس کا موقع گنوا دے۔
वो एक तरह से लेबनान को अलग करना चाह रहे थे। और ये कि ईरान में भी लोगों में ये एतराज़ हो जाए कि भाई जंग ख़त्म हो रही है, आप लेबनान की वजह से क्यों रोक रहे हैं, तो उन्होंने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं। ईरानी टीम का इस पर बिल्कुल अटल फैसला था कि नहीं, सब एक साथ। क्यों? इसलिए कि आप इसको, ये मिसाल भी आप नहीं पाएंगे कहीं कि एक मुल्क के साथ, देखिए अभी रशिया और यूक्रेन की मिसाल सामने है, पीछे से दूसरे मुल्क सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन कोई मुल्क ऐसा नहीं है कि जंग जो है वो अपने सर मोल ले ले। एक भी मुल्क ऐसा नहीं है। सपोर्ट किया यूक्रेन को यूरोपियंस कर रहे हैं, रशिया का जिन मुल्कों के साथ भी ताउन है वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन ये कि जंग में बाकायदा कूद जाए और अपने यहाँ से हमले शुरू कर दे, कोरिया के, बेशक नॉर्थ कोरिया के फ़ौजी वहाँ पर गए लड़ने, ये एक मिसाल इसकी आई। ईरान में के केस में क्या हुआ कि जब ये जंग शुरू हुई तो लेबनान ने इस बार अटैक की शुरुआत की, यानी इजराइल पर लेबनान ने इस बार हमला शुरू किया। इराक़ी फ़ौरन जंग में कूद गए, हालांकि उनको बहुत सी शहादतें देनी पड़ी, उनके ठिकाने पर अमेरिका ने अटैक किए, लोग मारे गए उसमें। यमनी जो है वो कूद गए जंग में, उन्होंने इजराइल पर हमले शुरू कर दिए। ये इसकी मिसाल आपको कहीं मिलेगी नहीं कि इस तरह से मिसाल आपको नज़र आए कि इस तरह अगर हमला हुआ तो इतने मुल्क बाकायदा जंग में कूद पड़े। ये असल में ये बड़ा अहम पॉइंट है। वेस्ट एशिया के रीजन में ये चीज़ बहुत बुनियादी नज़र आ रही है, एक बड़ा अहम बदलाव हो रहा है। जियोपॉलिटिक्स यहाँ बदल रही है, एक एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस के शक्ल में एक ताकत उभरी है और इसने स्पेस यहाँ का कवर किया हुआ है और कवर करती जा रही है, और अमेरिका के लिए स्पेस कम हो रहा है। तो ये बहुत बड़ा बदलाव है। ईरान के सुप्रीम लीडर का जो बयान आया उसमें उन्होंने अपने पड़ोसी अरब मुल्कों के जो खलीज फ़ारस के दूसरी तरफ अरब ममालिक हैं उनसे कहा कि हम चाहते हैं कि आप पर अपना भाईचारा और नेक खैर खाही, यानी आपका हम भला चाहते हैं और आपके हम भाई हैं, अपना ये जज्बा हम साबित करना चाहते हैं। आपके जवाब का हमें इंतज़ार है, लेकिन ये है कि हमारे साथ यानी ताल्लुकात, भाईचारा, और ये इस पे एक शर्त ये है कि जो साम्राज्यी ताकतें हैं फिर आप उनको स्पेस ना दें कि उनको आप बेसेस दे रहे हैं, उनको अपना एयर स्पेस दे रहे हैं तो फिर वो बैठ के यहाँ पर शैतानत करें, शरंगेज़ी करें। ईरान पर ही उन्होंने जंग मुसल्लत की बार बार, इससे आपको बाहर निकलना पड़ेगा। तो ये जियोपॉलिटिक्स के बदलाव के इशारे हैं और आगे आने वाले दिनों में हमें नज़र आएगा, चूँकि अब अरब मुल्कों की तरफ से जिस तरह के बयान हम देख रहे हैं डिबेट्स में, मतलब मीडिया में जो डिबेट्स हो रही हैं उसमें, वो उससे हमें एक नए रुझान का इशारा मिल रहा है। बेशक इसमें वक्त लगेगा, शायद इतनी जल्दी ना हो, नहीं अंदाज़ा नहीं कर सकते, लेकिन कहीं ना कहीं ये सोच पैदा हो गई है कि अमेरिका की जो बेसेस हैं वो निशाना, वो हमें बचा नहीं सकते, हम इनका खर्च उठाते हैं लेकिन ये हमारी हिफाजत नहीं कर सकती। मैं थोड़ी सी बात लेबनान की करना चाहूँगा कि अगर सीज़ फायर हो गया और लेबनान में भी लागू हो गया तो आप ये मान के चलिए कि नेतन्याहू की मिट्टी पलीद हो गई, नेतन्याहू का करियर डूब गया, ख़त्म हो गया। कैसे ख़त्म हो गया? ये तय हो जाएगा कि नेतन्याहू सत्ता में नहीं रहेंगे और वो जेल में रहेंगे। कैसे, ये मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। इस पर थोड़ा सा वीडियो लंबी होती जा रही लेकिन तस्वीर क्लियर हो जाएगी। देखिए 2006 में 33 दिन की जंग हुई इज़राइल और लेबनान के दरमियान। उस जंग में इज़राइल को ज़बरदस्त नाकामी हासिल हुई और आपने उसमें देखा होगा कि मेरकावा का नरसंहार, मेरकावा जो इज़राइल का टैंक है वो बहुत बुरी तरह से हिजबुल्लाह ने मारे थे और अमेरिका को और इज़राइल को जंग बंदी पर मजबूर होना पड़ा था। उसके बाद से लेकर 2024 तक, 2024 में जब 66 दिन की अभी जो जंग चली हिजबुल्लाह और इज़राइल के दरमियान, उस जंग के पहले तक क्या हो गया था, एक समीकरण वहाँ स्थापित हो गया था, एक ये इक्वेशन कायम हो गया था कि अगर इज़राइल साउथ लेबनान पर अटैक करेगा तो हिजबुल्लाह नॉर्दर्न जो इलाके हैं, करियात शमूना और गैलीलियोट और इस तरह के जो इलाके हैं उन पे अटैक करेगा। अगर इज़राइल जो ज़ाहिया इलाका है बैरूत के पास उस पे अटैक करेगा तो हिजबुल्लाह हैफा पे अटैक करेगा। अगर बैरूत पे अटैक करेगा इज़राइल तो हिजबुल्लाह तेल अवीव पे अटैक करेगा। ये चीज़ बिल्कुल स्टैब्लिश हो गई थी
لیکن جو 66 دن کی جنگ ہوئی اور اس میں جو سید حسن نصر اللہ حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل ان کو اسرائیل نے شہید کیا، یا اس کے علاوہ جو پیجر کا واقعہ ہوا جس میں حزب اللہ کے بہت سارے لوگ شہید ہوئے، یہ جب چیزیں ہو گئیں تو وہ سمیکرن ختم ہو گیا۔ اس کے بعد سے لے کر کب تک؟ 28 فروری البتہ نہیں، بلکہ ہم کو کہنا چاہیے کہ 4 مارچ تک، چونکہ 4 مارچ سے حزب اللہ نے یہ جنگ شروع کی ہے اور حزب اللہ نے پہلے حملہ کیا اس بار۔ اس وقت تک یہ ہوتا رہا کہ اسرائیل حملہ کرتا تھا، حزب اللہ جواب نہیں دیتا تھا، صرف جو ہے وہ گورنمنٹ سے، اور جو سیز فائر حزب اللہ اور اسرائیل کے بیچ میں ہوا تھا اس کے جو گارنٹر تھے فرانس اور امریکہ، وہ ان سے کہتا تھا بھئی آپ یہ کیسا سیز فائر ہے کہ اسرائیل بار بار اس کا وائلیشن کر رہا ہے۔ حزب اللہ جواب نہیں دے رہا تھا۔ اب اس جنگ کے بعد کیا ہوا؟ پھر سے یہ ثابت ہو گیا کہ حزب اللہ کے پاس جواب دینے کی پوری طاقت ہے۔ وہی سمیکرن پھر سے واپس آ گیا ہے کہ اگر آپ اسرائیل کی طرف سے حملہ ہوا تو حزب اللہ کی طرف سے ضرور جوابی حملہ ہوگا، جیسا حملہ ہوگا ویسا جوابی حملہ ہوگا، اور حزب اللہ کے پاس یہ طاقت موجود ہے۔ وہ جو ایک تصور ہو گیا تھا کہ حزب اللہ بہت کمزور ہو گیا، اس کے پاس حملے کی توانائی نہیں، سب ثابت ہو گیا، پتہ چل گیا کہ نہیں، پوری طاقت ہے۔ بیلسٹک میزائل حزب اللہ نے فائر کیے، یہاں تک کہ اسرائیلی ایئر کرافٹ پہ اس نے ایئر ڈیفنس اپنا میزائل فائر کیے، سرفیس ٹو ایئر میزائل فائر کیے حزب اللہ نے۔ تو یہ جو طاقت نکل کے آئی وہ ایک نیا سمیکرن، نئی تصویر اب بن کے سامنے آ گئی ہے۔ تو اب سیز فائر ہوتا ہے تو وہ چیز جو پہلے سمیکرن جو تھا وہ پھر سے بحال ہو جائے گا، اور یہ اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں حزب اللہ کے لبنان کے اندر جو داخلی جو صورتحال ہے، دیکھیں تھوڑا سا میں بہت بریف کر دوں، بہت ذرا سا کچھ جملوں میں۔ حزب اللہ میں لبنان میں ایک شیعہ فورسز ہیں، ایک اہل سنت فورسز، سیاسی فورسز کی بات کر رہا ہوں، ایک کرسچنس ہے اور ایک دروز ہے۔ یہ 4 فیکٹرز ہیں، ان کی الگ الگ پھر پارٹیاں ہیں۔ جو شیعہ ہیں وہ حزب اللہ سے جڑے ہوئے ہیں اور حرکت عمل، یہ 2 مل کے لڑتے ہیں الیکشن، یہ 2 ان کے ساتھ ہیں۔ اہل سنت جو ہیں ان میں حزب اللہ کا سپورٹ ہے لیکن بہت کم ہے، بہت معمولی مانا جاتا ہے۔ کرسچنس کی اگر بات کریں اس میں 3 فورسز بہت بڑی بڑی ہیں۔ ایک فورس وہ لیبنیز فورسز جن کو کہا جاتا ہے، وہ اسرائیل کے بہت قریبی مانے جاتے ہیں۔ ان کو چھوڑ کے ایک پارٹی جو ہے وہ میشل عون کی ہے، اور ایک جو ہے وہ جبران باسل کی ہے۔ یہ 3 پارٹیاں ہیں۔ 3 پارٹیوں میں جو لیبنیز فورسز ہیں ان کو تو اسرائیل کے قریب مانا جاتا ہے، باقی جو 2 ہیں وہ حزب اللہ کی سپورٹر مانی جاتی ہیں۔ ایسا نہیں کہ پوری طرح سے، حزب اللہ پہ بہت دفعہ وہ تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اس بات کے فیور میں ہے کہ حزب اللہ کا ہتھیار اس کے پاس رہنا چاہیے، اس لیے کہ یہی ہماری انٹیگریٹی اور ساورینٹی کی حفاظت کے لیے یہ ایک گارنٹی ہے۔ اب یہ ہو گیا کہ یعنی یہ لوگ جو ہیں وہ ڈیٹرنس اور حزب اللہ کو سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں۔ دروزیوں میں بھی 3 پارٹیاں ہیں، ایک ولید جنبلات کی پارٹی ہے، اس میں دروزیوں میں، اور اس کے علاوہ 2 اور لوگ ہیں، طلال ارسلان اور ویاب وہاب۔ تو جو طلال ارسلان اور ویاب وہاب ہیں ان کو بھی حزب اللہ کے قریب مانا جاتا ہے۔ وہ بھی بہت دفعہ اعتراض کرتے ہیں بہت ساری چیزوں پہ حزب اللہ کی، لیکن ان کا نظریہ یہ ہے کہ حزب اللہ کا ہتھیار حزب اللہ کے پاس رہنا چاہیے، یہ اسرائیل کے سامنے ایک ڈیٹرنس کے طور پر ہے۔ تو اب اگر یہ نیا سمیکرن قائم ہو گیا تو ان پارٹیوں کا سپورٹ عوام کے اندر کافی زیادہ ہوگا۔ یہ الیکشن میں اچھی طرح سے ان کو ووٹ ملنے والے ہیں۔ 10 مئی کو لبنان میں الیکشن ہونے ہیں، اور اس کے بعد سے تصویر بدل جائے گی، یہ طے ہے۔ تو اسی لیے سیز فائر کے خلاف بہت زیادہ ہیں اسرائیل۔ 10 مئی کو وہاں پر الیکشن ہونے ہیں، اس کے مہینے 1.5 مہینے میں گورنمنٹ بنے گی، 2 مہینے میں گورنمنٹ بنے گی، اور اکتوبر میں اسرائیل میں الیکشن ہونے والے ہیں۔ تو اگر یہاں پر ایسی گورنمنٹ بن گئی جو حزب اللہ کے سپورٹ کے جو لوگ ہیں، اور اس کا بہت زیادہ جو سروے اس وقت رپورٹیں جتنی بھی آئی ہیں وہ بالکل واضح کر رہی ہیں کہ بہت جم کے سپورٹ ہے حزب اللہ، اور حزب اللہ کے سپورٹر جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان کے لیے۔ تو اگر یہ نتیجہ آتا ہے تو یہ طے ہے کہ اسرائیل میں جب الیکشن ہوں گے تو نیتن یاہو کو زبردست نقصان ہونے والا ہے۔ ستہ ہاتھ سے جائے گی، اور ستہ کے ساتھ ساتھ شاید آزادی بھی ہاتھ سے جائے گی، جیل جانا پڑے گا۔ یہ صورتحال بن رہی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیتن یاہو بہت زیادہ ہاتھ پیر مار رہے ہیں، لیکن زمین پر جو صورتحال اس وقت ہے وہ
اس طرح کی ہے. کارڈز کس کے پاس ہیں, کیسے ہیں, ہم نے آپ کو بریف پہ بنایا. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگلی ملاقات میں کچھ اور پوائنٹس آپ کو بتائیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.